बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज हम जिस अहम टॉपिक पे बात करने वाले हैं उस टॉपिक का अनवान है मुस्लिम लीग का क़याम। मुस्लिम लीग क्यों मर्ज़ वजूद में आई, क्या अग़राज़ व मक़ासद थे और पाकिस्तान बनाने में मुस्लिम लीग ने क्या किरदार अदा किया। तो आइए सबसे पहले हम चलते हैं उस पस मंज़र की तरफ कि जिसकी वजह से मुसलमानाने हिंद को अपनी एक पॉलिटिकल पार्टी बनाने की ज़रूरत पेश आई। वो क्या वजूहात थी, वो कौन से सर्कमस्टांसेस थे जिनकी वजह से मुसलमानों को एक अपनी अलग जमात बनाना पड़ी। मुस्लिम लीग से पहले 1885 में हिंदुस्तान में एक पार्टी मौजूद थी, ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस। इस पार्टी के होते हुए 1906 में मुस्लिम लीग बनी। हम ज़रा माजी में चलते हैं। 1867 में जब बनारस में उर्दू हिंदी तनाज़ा शुरू हुआ और वहाँ की हिंदू लीडरशिप ने इंतज़ामिया के सामने ये दरख्वास्त पेश की कि उर्दू की जगह पर संस्कृत ज़ुबान राइज की जाए। दरअसल हिंदू हर उस चीज़ को मिटा देना चाहते थे जिसका तल्लुक मुसलमानों के मज़हब, सक़ाफ़त और तमद्दन से हो। उसी वक्त सर सैयद अहमद ख़ान ने अपने एक अंग्रेज़ दोस्त शेक्सपियर को कहा था कि अब मुस्तक़बिल में कभी भी हिंदू और मुसलमान इकट्ठे नहीं चल सकते। इसलिए बुनियादी तौर पर जो ज़ुबान है उर्दू ज़ुबान, इसने भी मुस्लिम लीग के क़याम में अहम किरदार अदा किया। इसके बाद ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस का मुतसबाना रवैया, ख़ास तौर पर हर उस काम की मुखालफत करना जिसमें मुसलमानों का भला हो। असल में कांग्रेस के क़याम का मकसद ये था, जो बानी थे कांग्रेस बनाने वाले जो थे, उनका मकसद ये था कि एक ऐसी पॉलिटिकल पार्टी ऑर्गेनाइज़ की जाए, बनाई जाए, जो कि हिंदुस्तानियों के दिल की भड़ास जो है वो इंतज़ामिया तक पहुंचा सके। लेकिन बदकिस्मती से कांग्रेस तमाम हिंदुस्तानियों की नुमाइंदा जमात बनने की बजाय सिर्फ हिंदुओं की जमात बन गई। जहाँ कहीं पे हिंदुओं का मफाद होता कांग्रेस उसे प्रोटेक्ट करती, लेकिन जहाँ कहीं मुसलमानों का मफाद होता तो कांग्रेस प्रोटेक्ट करने की बजाय, मुसलमानों के मफाद को तहफ़्फ़ुज़ देने की बजाय उसकी मुखालफत करती। इसके अलावा हिंदू
इंतहा पसंद जो तंजीमें थी, जो मुसलसल मुसलमानों पर समाजी मुआशरती दबाव बढ़ा रही थी, और जो इस बात पर मुतफिक थी कि मुसलमान या तो हिंदुस्तान छोड़ जाएं, या फिर अगर हिंदुस्तान में रहना चाहते हैं तो फिर हिंदुइज्म को कबूल करें। इन तमाम तहरीकों से निपटने के लिए एक पॉलिटिकल पार्टी की ज़रूरत थी। वो पॉलिटिकल पार्टी 1906 में मुस्लिम लीग के तौर पर सामने आई। शुरू में सर सैयद अहमद खान मुस्लिम लीग कांग्रेस में मुसलमानों की शमूलियत के खिलाफ थे, बल्कि सर सैयद अहमद खान का एक नुक्ता नज़र था कि तालीम अव्वल, पहले तालीम हासिल करो, इसके बाद सियासी जमातें बनाओ, इसके बाद पॉलिटिकल पार्टीज़ में शमूलियत इख्तियार करो। और ऑल इंडिया कांग्रेस के बारे में तो सर सैयद अहमद खान का वाज़ेह नुक्ता नज़र था। वो समझते थे कि पॉलिटिकल पार्टी, खासकर ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस, एक हिंदू जमात है, और वो ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस में मुसलमानों की शमूलियत के खिलाफ थे। इसके बाद आगे चलते हैं। मुस्लिम लीग बनाने में जिस अहम नुक्ते ने किरदार अदा किया वो था पार्टीशन ऑफ बंगाल, तकसीम बंगाल। 1905 में लॉर्ड कर्जन ने इंतज़ामी बुनियादों पर बंगाल को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया, एक मशरकी बंगाल, एक मगरबी बंगाल। मशरकी बंगाल में मुसलमान अक्सरियत में थे, जबकि मगरबी बंगाल में हिंदू अक्सरियत में थे। मगरबी बंगाल ज़्यादा तरक्की याफ्ता था, ज़्यादा पढ़ा लिखा था, सनतें जो सारी की सारी थी, इंडस्ट्री सारी की सारी जो थी वो मगरबी बंगाल में थी, और इंडस्ट्री पे अजारादारी जो हिंदू सेठ थे उनकी थी। जबकि मशरकी जो बंगाल था वहाँ पे गुर्बत ज़्यादा थी, तालीम नायाब थी। पटसन जो कि मशरकी बंगाल में पैदा होती थी, हिंदू सनतकार कारोबारी अफराद वहाँ से औने पौने दामों पटसन खरीदते और अपने मगरबी बंगाल में खाम माल मशरकी बंगाल में से लिया जाता, और पैदावार जो है वो मगरबी बंगाल में जो है वो हासिल की जाती, जिसकी वजह से मगरबी बंगाल के जो हिंदू ताजर थे वो तरक्की कर रहे थे, जबकि मशरकी पाकिस्तान, मशरकी बंगाल के जो ज़मींदार थे, जो किसान थे, जो पटसन को उगा रहे थे, उनका हाल बहुत खस्ता था। इतने बड़े सूबे को कंट्रोल करना अंग्रेज़ हुकूमत के बस की बात नहीं थी। अपनी आसानी के लिए अंग्रेज़ हुकूमत ने बंगाल को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया। जब बंगाल 2 हिस्सों में तकसीम हुआ और मशरकी बंगाल में ढाका को कैपिटल बनाया गया, दारुल हुकूमत बनाया गया, तो ज़ाहिर है जब नया सूबा बनता है तो तालीमी अदारे भी बनते हैं, यूनिवर्सिटियाँ भी बनती हैं, नौकरियाँ भी पैदा होती हैं, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ सामने आती हैं।
جب یہ ساری صورتحال سامنے آئی تو وہی کانگریس جو کہ دعوے دار تھی کہ ہم تمام کے تمام ہندوستانیوں کی نمائندہ جماعت ہے، کانگریس نے تقسیم بنگال کی مخالفت شروع کر دی. یہاں تک نعرہ لگایا گیا کہ ہم دھرتی ماتا کے 2 ٹکڑے نہیں ہونے دیں گے. تقسیم بنگال ایسی ہے جیسے دھرتی ماتا کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا گیا ہے. لیکن یہ تعصب تھا. ہندو لیڈرشپ اور کانگریس نہیں چاہتے تھے کہ مسلمان ترقی کریں، مسلمان بھی تعلیم یافتہ ہو جائیں، مسلمانوں کو بھی ترقی کا جو ہے وہ موقع ملے. جب مسلمانوں نے تقسیم بنگال میں آل انڈیا نیشنل کانگریس کی مخالفت دیکھی تو یقیناً مسلمانوں کے ذہنوں میں یہ خیال ابھرا کہ کوئی ایسی پولیٹیکل پارٹی ہونی چاہیے کہ جو مسلمانوں کی نمائندگی کرے، اپنے مطالبات انگریز حکومت کے سامنے پیش کرے. عزیزان گرامی قدر، پھر ایک سیاسی پلیٹ فارم کی ضرورت تھی. اس سیاسی پلیٹ فارم کو مسلم لیگ نے ہی پر کیا. اس کے علاوہ جب تقسیم بنگال ہو گئی تو مسلمانوں کا 35 ارکان پر مشتمل ایک وفد جسے شملہ وفد کہا جاتا ہے، 1906 میں لارڈ منٹو سے ملنے شملہ میں گیا سر آغا خان کی قیادت میں، اور وہاں پر یہ 35 ارکان پر جو مشتمل وفد تھا جس کی قیادت سر آغا خان کر رہے تھے، انہوں نے اپنے مطالبات لارڈ منٹو کے سامنے پیش کیے. کیا مطالبہ؟ سیپریٹ الیکٹوریٹ، علیحدہ انتخاب کا مطالبہ. ایم یو کالج، محمدن اینگلو اورینٹیل کالج، اس کو یونیورسٹی بنانے کا مطالبہ. مسلمانوں کے لیے جو جابز ہیں، جو سرکاری نوکریاں تھیں، ان میں مسلمانوں کا کوٹا مختص کیا جائے. یہ ایسے چند مطالبات تھے کہ جن کو انگریز حکومت کے سامنے رکھا گیا، اور ان میں سے کچھ مطالبات جلد اور کچھ مطالبات بدیر منظور کر لیے گئے. 1909 میں ہی مسلمانوں کے لیے الیکٹوریٹ، سیپریٹ الیکٹوریٹ، علیحدہ جداگانہ انتخاب کا جو موقف تھا اس کو تسلیم کر لیا گیا. 1920 میں ایم یو کالج کو یونیورسٹی کا درجہ دے دیا گیا. عزیزان گرامی قدر، اس کے علاوہ مسلم لیگ کے وجود میں آنے کی ایک اور وجہ بھی ہے، وہ ہے لبرل پارٹی کا حکومت میں آنا. برطانیہ میں لبرل پارٹی حکومت میں آ چکی تھی، اور لبرل پارٹی چاہتی تھی کہ برطانیہ کی طرز پر جو ڈیموکریسی ہے، جو جمہوریت ہے، وہ ہندوستان میں متعارف کروائی جائے. تو اس کے لیے مسلم لیگ کا قیام بہت زیادہ ضروری تھا. 30 دسمبر 1906 میں ڈھاکہ میں محمدن ایجوکیشنل کانفرنس منعقد کی گئی، جس کی صدارت نواب وقار الملک کر رہے تھے. سیاسی جماعت بنانے کی تحریک نواب
سلیم اللہ خان نے پیش کی اور جس کی تائید و حمایت حکیم اجمل خان خٹک، حکیم اجمل خان اور مولانا محمد علی جوہر نے پیش کی۔ اس طرح مسلم لیگ کے جو پہلے صدر ہیں، سر آغا خان کو پہلے صدر کے طور پر چنا گیا، سید حسن بلگرامی سیکرٹری چنے گئے اور مسلم لیگ کا صدر دفتر علی گڑھ کو قرار دیا گیا۔ مسلم لیگ کے مقاصد کیا تھے؟ عزیزان گرامی قدر، مسلم لیگ کے شروع میں جو مقاصد تھے، پاکستان بنانا مقصد نہیں تھا۔ شروع میں جو مقاصد تھے مسلم لیگ کے، وہ 3 اہم مقاصد تھے۔ پہلا مقصد یہ تھا کہ انگریزوں کے ساتھ تعاون کرنا، انگریز حکومت اور مسلمانوں کے درمیان تعلقات کو بہتر بنانا۔ دوسرا مقصد مسلمانوں کے مفادات کا تحفظ کرنا۔ تیسرا مقصد مسلمانوں کے مفادات کا تحفظ کرتے ہوئے ہندوستان کی دوسری اقوام سے بہتر تعلقات استوار کرنا۔ یہ 3 اہم مقاصد تھے مسلم لیگ کے۔ آئے اب ہم چلتے ہیں کہ مسلم لیگ کی کیا اہمیت تھی، مسلم لیگ نے پاکستان بنانے میں کیا کردار ادا کیا۔ عزیزان گرامی قدر، 1906 میں جب مسلم لیگ بن گئی تو شروع میں تو کانگریس نے مسلم لیگ کو تسلیم کرنے سے ہی انکار کر دیا۔ کانگریس کا ایک ہی موقف تھا کہ اگر ہندوستان میں کوئی پولیٹیکل پارٹی ہے تو اس پولیٹیکل پارٹی کا نام آل انڈیا نیشنل کانگریس ہے، اور نیشنل کانگریس تمام ہندوستانیوں کی نمائندگی کر رہی ہے۔ عزیزان گرامی قدر، پھر 1913 میں جب قائد اعظم محمد علی جناح نے مسلم لیگ کو جوائن کیا، جو کہ ہندو مسلم اتحاد کے سفیر کے طور پر جانے جاتے تھے، تو مسلم لیگ کے پروگرام میں، مسلم لیگ کے منشور میں تبدیلی واقع ہوئی، اور 1916 میں مسلم لیگ اور کانگریس کے درمیان ایک ایگریمنٹ، ایک پیکٹ، ایک معاہدہ، جس کو معاہدہ لکھنؤ کہتے ہیں، وہ منظر عام پر آیا، جس کے ذریعے آل انڈیا مسلم لیگ اور نیشنل کانگریس کے درمیان ایک معاہدہ طے پایا، اور کانگریس نے مسلم لیگ کو بطور سیاسی جماعت تسلیم کر لیا، اور مسلمانوں کا جو بنیادی مطالبہ تھا علیحدہ انتخاب کا، اس کو تسلیم کر لیا۔ لیکن پھر 1928 میں نہرو رپورٹ میں جو مطالبات تسلیم کیے تھے، نیشنل کانگریس نے نہرو رپورٹ کی صورت میں ان مطالبات سے انحراف کر لیا گیا۔ اسی دوران اس سے پہلے تجاویز دہلی منظر عام پہ آ چکی تھی، جن میں قائد اعظم محمد علی جناح نے یہ پیشکش بھی کر دی کہ اگر مسلمانوں کے یہ مطالبہ تسلیم کر دیے جاتے ہیں تو مسلم لیگ اپنے سیپریٹ الیکٹوریٹ کے مطالبے سے دستبردار ہوتی ہے۔ لیکن اور انہی تجاویز دہلی کی وجہ سے مسلم لیگ 2 حصوں میں بٹ گئی، ایک جناح مسلم لیگ اور دوسری سرشفی مسلم لیگ۔
बैरिस्टर शफी, मियाँ मोहम्मद शफी की क़यादत में एक ग्रुप मुस्लिम लीग का अलहदा हुआ। लेकिन 1928 में जब नेहरू रिपोर्ट मंजर आम पर आई तो फिर दोनों मुस्लिम लीग का इकट्ठा इजलास हुआ और मुस्लिम लीग मुत्तहिद हो गई। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने 1929 में अपने मशहूर 14 नकात पेश किए, जिनमें बड़ा जोर देकर अपने मुतालबात पेश किए। अलहदा इंतखाब का मुतालबा किया, वजारतों में अपना कोटा मुख्तस करने का मुतालबा किया, सरकारी नौकरियों के हवाले से कोटा मुख्तस करने पर बात की गई, सिंध को मुंबई से अलहदा करने पर बात की गई, मुसलमानों के मजहबी, सकाफती, तहजीबी जो मुतालबात थे उनको पेश किया गया। अजीज़ान गिरामी कदर, इसी मुस्लिम लीग के प्लेटफॉर्म से मुफक्कर पाकिस्तान हजरत अल्लामा इकबाल ने अपना मशहूर खुतबा इलाहाबाद पेश किया जब वो सदर थे मुस्लिम लीग के। जब उन्होंने फरमाया कि मैं देख रहा हूं कि ये इलाके मिलकर शमाली सरहदी इलाका पंजाब, बंगाल, सिंध, ये इलाके मिलकर आने वाले वक्त में मुसलमानों की अलहदा एक रियासत कायम होगी। आपने अपना मशहूर खुतबा इलाहाबाद इसी मुस्लिम लीग के प्लेटफॉर्म से पेश किया। तीन गोलमेज कॉन्फ्रेंसेस हुई, वहां पर मुस्लिम लीग ने भरपूर नुमाइंदगी की। 1935 का एक्ट मंजूर हुआ और एक्ट मंजूर होने के बाद हिंदुस्तान में इलेक्शन हुआ। कांग्रेसी वजारतें मंजर आम पर आई। 11 सूबों में से 7 सूबों में से मुस्लिम लीग को शिकस्त हुई और कांग्रेस ने अपनी हुकूमत बनाई। ये वो हुकूमत है जिसमें कांग्रेस ने राम राज का तसव्वुर मुतारफ करवाया। मुसलमानों पर बहुत ज्यादा तशद्दुद किए गए, मजहबी मामलात में मुदाखलत की गई। अजीजा ने गिरामी कर फिर जब 22 दिसंबर 1939 को कांग्रेसी वजारतें ख़त्म हुई तो मोहम्मद अली जिन्ना ने मुसलमानों से यौम नजात मनाने की अपील की। इसी मुस्लिम लीग के 27वें सालाना इजलास में, जो कि आज के इकबाल पार्क जहां पे आज मीनार पाकिस्तान बना हुआ है, उस वक्त इसे मिंटो पार्क कहते थे, वहां पर मुस्लिम लीग का 27वां सालाना इजलास था। और इस सालाना इजलास में शेर बंगाल मौलवी फजल हक ने एक करारदाद पेश की, जिसको करारदाद लाहौर भी कहा जाता है और जिसका दूसरा नाम करारदाद पाकिस्तान है। 23 मार्च 1940 को ये करारदाद पेश की गई, जिसमें यह मुतालबा किया गया कि मुसलमानों को एक अलहदा वतन दिया जाए। ये मुस्लिम लीग का ही प्लेटफॉर्म था कि जहां पहली दफा एक अलहदा वतन की बात की गई और फिर 7 सालों की जदोजहद के बाद पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया। इसके बाद कई सियासी मामलात मंजर आम पर आए। शिमला कॉन्फ्रेंस हुई
جس میں وزارتوں کے معاملات پر بات ہوئی۔ کانگریس چاہتی تھی کہ جو مسلمان وزیر ہیں ان میں سے کانگریس کے مولانا ابوالکلام کو شامل کیا جائے، جبکہ قائد اعظم اس بات پر بضد تھے کہ مسلمانوں کی نمائندگی صرف مسلم لیگ کرے گی۔ جب معاملات آگے نہ بڑھے تو پھر مولانا ابوالکلام آزاد کو مسلمانوں کی نمائندگی کے لیے لیا جائے۔ قائد اعظم نے فرمایا کہ ایسا ممکن نہیں، مسلمانوں کی نمائندگی صرف مسلم لیگ کرتی ہے۔ اگر مسلم لیگ چاہتی ہے یا یہ سمجھتی ہے کہ وہ بھی مسلمانوں کی نمائندگی کرتی ہے تو الیکشن کروا لیے جائیں اور دیکھ لیا جائے کہ اگر مسلم لیگ کو مسلمان منتخب کرتے ہیں تو پاکستان بننے دیا جائے، ورنہ مسلم لیگ کا علیحدہ وطن کا جو مطالبہ ہے وہ خود بخود اپنی موتاب مر جائے گا۔ اسی وجہ سے 1945 اور 46 کے انتخابات ہوئے اور 1945 اور 46 میں مسلم لیگ نے تمام نشستوں پر، مسلم نشستوں پر کامیابی حاصل کی، اور یوں 14 اگست 1947 کو پاکستان معرض وجود میں آ گیا۔ عزیزان گرامی قدر، یہ تھی 1906 سے لے کے 1947 تک مسلم لیگ کی کہانی۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔